बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद है हैदर जाफरी साहब, एस्ट्रोलॉजर हैं, इल्मुल अदाद के माहिर हैं, रूहानी इल्म भी रखते हैं। जाफरी साहब से आज बात करनी है जी दुनिया में होने वाली कशीदगी के हवाले से। ईरान अमेरिका मुज़ाकरात कभी होते हैं कभी नहीं होते। कभी ट्रंप कहते हैं जी मुज़ाकरात चल रहे हैं और तो अगले दिन पता लगता है जी कोई हमला हो गया। कुवैत पर हमला हुआ, ईरान उसकी बात नहीं मान रहा कि जी हमारी तरफ से नहीं हुआ, अमरीकी उसकी तरफ से जो मसला हुआ वो सबको पता है। अब क्या ये कशीदगी बढ़ सकती है या यहाँ पर जंग में क्या कह सकते हैं जी पॉज आया है? और चीन के सदर का जनूबी कोरिया के सदर से मुलाकात, उनका दौरा है वहाँ का 7 साल बाद दौरा, क्या इसके बाद कोई नया ब्लॉक बनने वाला है? और अब नए हार्मूज़ के हवाले से भी पूछूंगा, क्या अब नया हार्मूज़ भी खुल रहा है? और पाकिस्तान का क्या अब कोई मुज़ाकरात में अहम किरदार आगे नज़र आ रहा है? ये भी जाफरी साहब से पूछूंगा। सबसे पहले पूछेंगे ये ईरान और अमेरिका के हवाले से कि क्या ये जंग थमती नज़र आ रही है या मुज़ाकरात होंगे? क्या मुज़ाकरात आर्जी होंगे या नहीं होंगे? जाफरी साहब से पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर भाई। कैसे हैं आप? मालिक का बे इंतहा करम है, करोड़ करोड़ शुक्र है अल्लाह का। सर मुज़ाकरात होते हैं, सर चलते मैंने हैं, बंद होते हैं। पहले भी कई दफ़ा आपके साथ अर्ज़ की कि जंग में स्टॉप का बटन नहीं है, पॉज के बटन है। वक्ती पॉज आएंगे, दैट्स इट। अगर आप कहें कि ये किस तरफ जा रही है तो सरकार ख़त्मी मर्तबत बादशाह कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ारस की तबाही का जिक्र किया हुआ। पहले फ़ारस की तबाही है, फिर अरब की तबाही है। वैलिल अरब वाली हदीस भी पूरी होने जा रही है और ख़राबल फ़ारस की हदीस भी पूरी होने जा रही है। और उसके बाद अगली हदीस सरकार ख़त्मी मर्तबत बादशाह कुनैन का जो फरमान है ना, उससे आगे कायनात नहीं जा सकती। ख़राब सिंध मिनल हिंद व ख़राबल हिंद मिन सीन वाली हदीस भी इसी के साथ जुड़ी हुई है। ये कॉन्सिक्वेंस में एक जंग है, एक सीक्वेंस में जंग है, और एक का रिटेलिएशन दूसरी तरफ ये होगा। यानी एक जंग लगेगी, उसकी रिटेलिएशन में वो हिस्सा ठीक हो जाएगा, दूसरा इरप्ट हो जाएगा। ये कॉन्सिक्वेंस मैंने बड़ा सोच के कहा है कि एक चीज़ का एक कॉन्सिक्वेंस, दूसरे का फिर, तीसरे का फिर, ये एक दूसरे से जुड़ी हुई चीज़ें हैं एंड इट्स गोइंग टू हैपन। आप माने ना माने, होगा यही, ठीक है। ये ईरान के ऊपर बहुत ज़्यादा मसला आएगा, फिर खुरासान से एक नई तहरीक फूटेगी। खुरासान भी ईरान का कुछ हिस्सा है, खुरासान अफ़गानिस्तान ये वाले, ये नई तहरीक है। उसके बाद फिर उतनी देर में अरब वाली सारा कॉन्सिक्वेंस हो जाएगा। उसके बाद फिर यमन वाला, फिर साउथ चाइना सी वाला। अभी अपने ग्वादर की तरफ देखिएगा, अभी ये जीबी के अंदर जो रौला उठने वाला है, जो इधर जीबी और कश्मीर में उठेगा, ये सारी चीज़ें ये अभी किसी तरफ ही जाएंगी। ये ऐसे नहीं है, ये दिस इज़ नॉट अ जोक एट ऑल, इज़ वेरी वेरी सीरियस थिंग। हम भी इसकी साथ में आएंगे, सारे ही आएंगे सर। हमको अर्श से उतरे, हमें कोई सुरखाब का पार लगा हुआ, उनके बच्चे मारे जाएं, हमारे बच्चे जो हैं वो क्या अर्श से आए हुए? अल्लाह रहम करे, अल्लाह रहम करे। बड़ा मुश्किल टाइम आ रहा है और हम इतने नाआकबत अंदेश हैं, मेरे समेत सारे, कि हम आती हुई तबाही को देख के भी लुढ़ियाँ डाल रहे हैं। कोई नहीं। हम एक घर में बैठे हुए हैं, उस घर के 4 कमरों में आग लगी हुई है और हम कह रहे हैं कोई नहीं, साढ़े दरवाजे तक तो नहीं ना आई। तो जिस वक्त वो आग हमारे दरवाजे तक पहुंचेगी ना, तो बाहर निकल के रास्ते बंद हो गए होंगे। मजाक नहीं कर रहा हूँ, बिल्कुल नहीं डरा रहा हूँ। लोग कहते हैं कि जी आप बड़ा डराते हैं। सर मैं दयानतदारी से बात करता हूँ। यानी ये एक बंदा है, वो आपको कह रहा है कि आपकी गाड़ी खाई में गिरने वाली है, तो आपको चलता है नहीं पता, तो ठीक है ना सुने मुझे, छोड़ दें। जब गाड़ी खाई में गिर जाएगी फिर देख लीजिएगा क्या होता। ठीक है। सर ट्रंप कहते हैं कि जी ईरान से मुज़ाकरात नहीं रुके, कभी मुज़ाकरात हो रहे हैं कभी क्या ये कोई धोखा है या क्या चीज़ है सर? सर ट्रंप को भी नहीं बेचारे को पता, उसके साथ भी हाथ ही हो रहा है। ये अब लोग कहेंगे कि जी ये कैसी बातें कर रहा है, तो इतनी ताकतवर नेशन का, सुपर पावर का प्रेसिडेंट, और ये कैसे? सर वो भी अपने मुल्क के अंदर और बाहर जो है वो इंटरनेशनल लॉबी के हाथों ब्लैकमेल हो रहा है। मैं बड़ा सोच समझ के ये जुमला कह रहा हूँ। ट्रंप को कोई और चला रहा है सर तो, सर तो इसका अंजाम क्या है सर? लड़ाई, और ये अमेरिका के अंदर भी, अमेरिका के बाहर खाना भी। जंगी होगी।
خانہ جنگی والی سچویشن تو شاید نہ ہو، لیکن جسے ہم کہتے ہیں نا ٹسل اور وہ جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ، وہ پورا ہے۔ ٹھیک ہے، تو سب اب یہ اگر مذاکرات نہیں ہوتے کتنے ٹائم تک دوبارہ جنگ ہونے کا وہ ہے؟ عن قریب۔ آپ کا کیا خیال ہے، کوئی مہینوں تک یہ سٹاپ ہے؟ نو، یہ پاز ہے، بس اتنا ہی۔ میں نے آپ کو کہا تھا سیکنڈ ہاف آف 2026، سیکنڈ ہاف کا امپیکٹ آئے گا 14-15 جون کے بعد، اچھا، اور 14-15 جون کے بعد کا مطلب یہ ہے جولائی، اگست، ستمبر، اکتوبر، 4 مہینے نہ دنیا میں نہ پاکستان میں سکون سے نہیں گزرتے، پاکستان میں سکون سے نہیں گزرتے، دنیا میں سکون سے نہیں گزرتے، نہ دنیا میں نہ پاکستان میں سکون سے نہیں گزرتے۔ کوئی بڑا حملہ نظر آ رہا ہے؟ اللہ کی مرضی۔ آگ نظر آ رہی ہے؟ سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین نے کہا تھا پانیوں میں سے آگ کے شعلے بلند ہوں گے۔ سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین نے کہا تھا آسمان سے تم پہ آگ برسانے والے تیر برسیں گے، تمہارے شہروں کے شہر غرق کریں گے۔ سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین نے کہا تھا فتنے تمہارے گھروں پہ ایسے برسیں گے جیسے بارش کے قطرے۔ سو ہوگا، اٹس گوئنگ ٹو ہیپن۔ سر امریکہ کی ایران کی یورینیم افزودگی پر بڑی نظر ہے، اب وہ کہتا ہے کہ جی زیر زمین جو افزودگی ہے اگر ہم اس کو جب بھی حاصل کرنا چاہیں ہر حاصل کر سکتے کر ہیں، لیں، مگر کردہ کیوں نہیں؟ مگر ایران اتنے آسانی سے تو نہیں، کیا ہو سکے گا؟ نہیں ہوتا سر، بڑی گیم ہے اس خطے میں، بڑا کچھ ہے، اور یہ سب کچھ بدلے گا۔ حالات بہت تیزی سے انٹرنیشنل ہورائزنس پہ بدل رہے ہیں۔ آپ نے کہا تھا کہ آقاؤں کو مصیبت پڑے گی، آقاؤں کو بڑی زبردست قسم کی مصیبت پڑی سر ہے۔ غلاموں کے شکنجے ٹوٹتے ہوئے دیکھ لیجئے گا۔ وہ اب لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ ذرا غیر جو ہے نا سفارتکاری والی زبانیں کرتے ہیں، تو میں سفارتکار تو ہوں نہیں، مجھے یہ پتہ ہے، پنجابی میں کہتے ہیں باندر دے ہاتھ ماچس آئی ہوئی ہے، اور یہ بھی ایک کہاوت ہے کہ بندریا کو جب مصیبت پڑتی ہے تو اپنے بچے پیروں کے نیچے لے لیتی ہے۔ وہ باندر پوری دنیا دے جگ لا کے بیٹھا ہوا ہے نا، تو اب اس کو مصیبت پڑے گی تو بہت سارے ملکوں میں اس کے بچے ہیں۔ سر بچے بھی تو سیانے ہو گئے ہیں۔ نہیں، حال ہی نہیں، ساڈے والے نہیں ہوئے، اچھا، وہ بہت سارے ملکوں میں اس کے بچے ہیں، تو کون سے بچے کی باری آتی ہے وہ اپنے پیروں کے نیچے لیتا ہے، دیکھتے ہیں۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں سیریسلی، ویری سیریس، یہ قدرت کا لا ہے۔ 2001 میں ٹوین ٹاور پہ جہاز ٹکراتا ہے، جہاز تو ٹوین ٹاور پہ ٹکراتا ہے، لیکن ٹوین ٹاور کے گرنے سے ارد گرد کے 10 ہوٹل وہ ملبے تلے آ کے ختم ہو جاتے ہیں۔ بڑی اسٹیبلشمنٹ گرے گی نا تو چھوٹی اسٹیبلشمنٹس ملبے تلے آ کے ختم ہو جائیں گی۔ صحیح کہہ رہے ہیں، بالکل۔ سر کیم جونگ کا چینی صدر کا دورہ ہے، اب شمالی کوریا کا، ببلو 7 سال بھائی، بعد ببلو بھائی کی بات سنی جائے گی۔ ببلو بھائی ویسے ٹھیک آدمی ہے سر، میں کوئی نہ تو کبھی کسی دنیا میں کسی وقت میں نے ڈکٹیٹرز کو سپورٹ کیا ہے، وہ میرے پولیٹیکل نظریات اپنی جگہ، لیکن میرا کام اس وقت جو بلاکس بننے جا رہے ہیں نا، وہ یہ چائنا والی سائڈ پہ بہت سٹرونگ ہے۔ ایشیا کی صدی میں جو ہے وہ نارتھ کوریا ہے۔ آپ تھوڑا سا، میں نے چونکہ شوق تھا پڑھنے کا، بالکل، تو میں نے نارتھ کوریا جب بنا ہے نا، یہ جو اس کے حالات تھے، تو ساری دنیا اس کو کھانے کے لیے جو ہے وہ تیار بیٹھی ہوئی تھی۔ اس نے اس وقت فیصلہ کیا ڈکٹیٹرشپ لگا کے، کیونکہ ان کا پولیٹیکل سسٹم بھی راٹ ہو گیا ہوا تھا، وہ روٹن تھا، وہاں بھی گندے آنڈے تھے، تو وہ اس سے پہلے کہ وہ فال کر جاتے، انہوں نے وہ سارا سسٹم کولیپس کیا اور ایٹم بم بنا لیا، فینسی قسم کے ٹوائز بنا لیے۔ اب اتنے فینسی ٹوائز ہیں اس کے پاس، اب لوگ اسے ڈرتے ہیں، اب کہتے ہیں ببلو بھائی بڑا خطرناک ہے۔ ببلو بھائی کے دادے نے بہت بڑی گیم کی تھی، ببلو بھائی کا دادا تھا ٹھیک آدمی۔ سر روس، چین، شمالی کوریا، اگر یہ 3 طاقتیں بڑی مل جاتی ہیں تو یہ کوئی بڑا فارورڈ بلاک بن سر یہی فارورڈ بلاک بنا ہوا ہے تو آج تک چائنا سی میں سکون ہے نا۔ یعنی آپ صرف ایک مثال کے طور پہ، میں پھر کہتا ہوں میں اسٹریٹجی کا بندہ نہیں ہوں، کاغذ کا دیکھنے والا آدمی ہوں۔ ہوا یہ کہ
امریکہ نے اس جنگ کے دوران صرف ساؤتھ کوریا سے اپنا ڈیفینس سسٹم اٹھایا، تو جیسے ہی اس نے اٹھایا 10 منٹ کے اندر ببلو بھائی نے وہاں بم مار کے بتایا کہ ایسی بھی گئے. ہاں بالکل ٹھیک ہے، تو دس از واٹ انٹرنیشنل ہورائزنز گوئنگس ٹو بی. یہ چیزیں اسی طرف جا رہی ہیں سر. یہ جو کچھ ہو رہا ہے اٹ وڈ بی، یہ ہوگا ہی ایسے. وہ مجھے بار بار پہلے بھی یاد آ رہا تھا، آج بھی منیر نے یاد آ رہا ہے، یہ جو ہوا یہ ہونا ہی سی، یہ ہونا ہے. جعفری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. جعفری صاحب کا نمبر ہماری اسکرین پر موجود ہے، اگر آپ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو رابطہ کر سکتے ہیں. مجھے اور جعفری صاحب کو اجازت دیجیے. بہت شکریہ سر. ویلکم. اسلام پاکستان.